सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं हुदा शाह। आप हमें YouTube पर लाइव भी देख सकते हैं youtube.com/24newshd। सबसे पहले आपको बताएं, इमरान खान ने ऐवान से एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। इमरान खान ने 178 अरकान के वोट हासिल किए। वजीर आजम ने बिके अरकान का वोट भी हासिल कर लिया। आपको अपडेट कर रहे हैं वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने ऐवान से एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। इमरान खान ने 178 अरकान के वोट हासिल इमरान खान साहब ने स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने ऐवान की कार्रवाई का आगाज किया, जिसके बाद शाह महमूद कुरैशी ने स्पीकर की इजाजत से वजीर आजम पर एतमाद के हवाले से करारदाद भी पेश की थी। वोट ले रही हैं। अगस्त 2018 में जनाब इमरान खान साहब ने 176 वोट लेकर वजीर आजम बने थे और 2.5 साल बाद माशाअल्लाह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 178 वोट ले रही हैं। बराह रास्त लिए चलेंगे आपको सिंध हाउस में। सेनेटर यूसुफ रज़ा गिलानी इस वक्त मीडिया से बात कर रहे हैं कि आप राय दें, फिर उसकी राय आने से पहले आप ऑर्डिनेंस दे दें। अगर ऑर्डिनेंस से आइन बनता होता तो आपने तो वादा किया था कि हम जनूबी पंजाब को सूबा देंगे, तो ऑर्डिनेंस से फिर सूबा भी बना दें। तो इसलिए आज इलेक्शन कमीशन ने जब इंटरप्रिटेशन की, उन्होंने कहा कि हम रीड राइट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं कर सकते। दैट इज द रोल ऑफ द पार्लियामेंट। ये तो ऐसे है जे आम फहम जुबान में आप अपनी दाढ़ी किसी और के हाथ में दे दें। ये कैसे हो सकता है कि पावर्स आपके हों और इस्तेमाल कोई और करे? तो फिर पार्लियामेंट को रिडंडेंट कर दें और फिर सारे फैसले बाहर होंगे। तो इसलिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि हमने पार्लियामेंट के आने से पहले जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया कि वो राइट है पार्लियामेंट का कि वो कॉन्स्टिट्यूशन में तरमीम करें। आप आए नहीं थे, पहले तरमीम हो गई। तो ये है डेमोक्रेटिक फोर्सेस का आने का। तो अब मैं सिर्फ आपको ये कहूँगा कि जिन लोगों ने हमें वोट दिए वो तो करप्ट हैं, वो ज़मीर फरोश हैं। तो फिर ऐसे कर लेते हैं कि वो 17 या 16 मेंबर जो आप अपने मुंह से कह रहे हैं उनको निकाल के वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लें। फिर बताएं ले सकते हैं या नहीं ले सकते। आप जिनको चोर कहते हैं, अपने लोगों पे शक करते हैं, तो फिर उनके साथ बैठते हैं। तो इसका मतलब ना कल आपके थे, ना आज आपके हैं और ना आइंदा आपके होंगे। और आप देखेंगे उनको पता चल गया है हवा का कि इस वक्त तमाम मुल्क में पीडीएम जितने भी ज़िमनी इलेक्शंस थे वो जीत चुकी है। और इंशाअल्लाह वो ये सारा इलेक्शन का पता चल गया। अब उनको समझ आ गई है। अब उनके साथ बैठें, कॉन्फिडेंस लें ना लें, एक चीज़ तय हो गई है। उनके सदर पाकिस्तान ने भी कह दिया कि आई एम कन्विंस्ड दैट यू हैव लॉस्ट द मेजॉरिटी। उसने भी हमारी तायद कर दी। थैंक यू वेरी मच। शुक्रिया जी। ये थे सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी मीडिया से बात कर रहे थे और उनका कहना था कि वजीर आजम इमरान खान को चाहिए था कि जिन 16 अरकान पे उनको शक था, अपने ही बंदों पे शक था, उन 16 अरकान को निकाल के वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेते। इस्लामाबाद सिंध हाउस में यूसुफ रज़ा गिलानी खिताब कर रहे थे और पीडीएम रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ये। और यूसुफ रज़ा गिलानी का यही कहना था कि वो 16 जो अरकान थे जिन पे वजीर आजम ने खुद कहा कि 16 अरकान बिके हुए थे, उन्हें निकाल कर वोट लेते तो आज वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ना जीत पाते। इसके अलावा उन्होंने कहा कि वो 16 अरकान ना कल आपके थे ना आज आपके हैं। सबको पता है कि ज़िमनी इलेक्शन पीडीएम ही जीती है, तो आगे भी जितने भी इलेक्शन होंगे वो पीडीएम ही जीतेगी। और 16 अरकान जो थे वो बिके हुए थे। और आप बराह रास्त देख भी सकते हैं कि मरियम नवाज मुस्लिम लीग नून की नायब सदर इस वक्त भुट्टो ज़रदारी साहब, पीएमएलएन और पीपीपी के तमाम लीडरान और अरकानी असम्बली, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब को, एहसन इकबाल साहब को
اور مصدق ملک صاحب کو، مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب کو، رانا ثناء اللہ صاحب بھی تھے وہاں پہ، ویسے تو رانا ثناء اللہ صاحب اکیلے ہی کافی ہیں ان کے لیے، لیکن بالخصوص مریم اورنگزیب صاحبہ کو، خرم دستگیر صاحب کو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرا سر آج فخر سے بلند ہو گیا. جس طرح آپ نے چند درجن کرائے کے گنڈوں کا مقابلہ کیا اور ان کو بھاگنے پہ مجبور کر دیا. آپ نے قوم کو یہ بتا دیا کہ جو عوام کے نمائندے ہوتے ہیں، جو شیر ہوتے ہیں، وہ چند درجن برگز پہ بھی بھاری ہوتے ہیں. تو اور یہ بھی آپ نے بتا دیا کہ شیر شیر ہوتا ہے، گیدڑ گیدڑ ہوتا ہے، شیر شیر ہوتا ہے، عوامی نمائندہ ہوتا ہے، ووٹ چور ہوتا ہے. مجھے بہت فخر ہے آپ پہ، شاباش. اور میں ٹی وی پہ جب یہ مناظر دیکھ رہی تھی تو مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی، یقین کریں مجھے بالکل حیرت نہیں ہوئی، کیونکہ وہ مثال تو آپ نے سنی ہوگی نا، جب کہتے ہیں کہ گیدڑ کی جب موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف بھاگتا ہے. تو حیرت مجھے تب ہوتی جب مجھے یہ علم ہوتا کہ ان ووٹ چوروں کا اخلاقیات سے، ایتھکس سے، گریس سے یا جمہوریت سے کوئی دور کا بھی واسطہ ہے. یہ جب اپوزیشن میں تھے تو بھی پارلیمنٹ پہ اسی طرح غنڈہ گردی کرتے تھے. آج جب یہ حکومت میں ہیں جعلی طریقے سے ہی، تو پھر بھی آج انہوں نے اسی غنڈہ گردی کا مظاہرہ کیا. تو مجھے خوشی ہے کہ ہماری بجائے انہوں نے خود آج عوام کو یہ بتا دیا، 22 کروڑ عوام کو یہ بتا دیا جو ٹی وی سکرینز پہ ان کی بدماشی اور ان کی غنڈہ گردی لائیو دیکھ رہے تھے. انہوں نے یہ بتا دیا کہ یہ کتنے سخت پریشان ہیں، اور انہوں نے یہ خود عوام کو بتا دیا کہ بھلے آج جھوٹا اعتماد کا ووٹ انہوں نے لے لیا ہو، لیکن دے آر آن دیئر وے آؤٹ انشاءاللہ تعالی. ایک بات کا مجھے ضرور ملال ہے، افسوس ہے، اور وہ میں ایک خاتون ہونے کے ناطے، یہاں پر ہماری خواتین ارکان اسمبلی بیٹھی ہیں، پیپلز پارٹی کی بھی، باقی جماعتوں کی بھی، کہ مریم اورنگزیب پہ آپ نے آج جس طرح حملہ کیا، وہ ایک آپ صرف شیم نہیں کہہ رہے، آئی تھنک 22 کروڑ عوام آج ان کو شیم کہہ رہے ہوں گے کہ جس طرح آپ نے ایک نہتی خاتون پر حملہ کیا، آپ کے گنڈوں نے، وہ پوری قوم نے دیکھا. اور میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کی ہر ماں، پاکستان کی ہر بیٹی آج اس کا سر شرم سے جھک گیا ہوگا. لیکن میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے جو یہ جوتا پھینکا احسن اقبال صاحب کے اوپر، اور جو بدتمیزی کا آپ نے بدترین بدتمیزی کا مظاہرہ کیا، میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اب چونکہ آپ کے دن گنے ہوئے ہیں، یہ جو سیکیورٹی کے حصار میں آپ آتے جاتے ہیں، یہ سیکیورٹی بھی آپ سے اب واپس لے لی جائے گی انشاءاللہ بہت جلد. تو آپ اس سیکیورٹی کے بغیر ذرا عوام میں نکل کے دیکھیں. 22 کروڑ عوام ہاتھ میں جوتا لیے آپ پر حملہ کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے. اور کوئی اس بھول میں نہ رہے، اخلاقیات ہمارے ساتھ ہوں گی، ہم اخلاقی جواب دیں گے، بالکل دیں گے. ہم میاں نواز شریف کے فالوورز ہیں، اخلاقیات میں بلیو کرتے ہیں، ڈیسنٹ پالیٹکس میں بلیو کرتے ہیں، اور اقدار کی سیاست میں بلیو کرتے ہیں. لیکن میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ مسلم لیگ نون کے اراکین اور سپورٹرز اور ووٹرز نے بھی جوتے پہنے ہوئے ہیں، اور کئیوں نے تو ہیلز کے ساتھ جوتے پہنے ہوئے ہیں، اور تمہاری گردنیں ہیں اس کے اوپر بھی دماغ سے خالی سر ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو آج آپ نے کرنے کی مسلم لیگ نون کے اراکین کے ساتھ آپ نے کرنے کی کوشش کی، مسلم لیگ نون اس کو بھولے گی نہیں. مسلم لیگ نون کوئی خیراتی جماعت نہیں ہے. اگر مسلم لیگ نون نے گنڈوں اور چوروں کا مقابلہ پہلے ایتھکس کے ساتھ کیا، گریس کے ساتھ کیا، اچھا کیا،
لیکن ان غنڈہ گردی کا جو مقابلہ ہے وہ کبھی اخلاقیات سے نہیں کیا جاتا. تو یاد رکھنا کہ مسلم لیگ نون اس کو بھولے گی نہیں. اس کے بعد آپ آ جائیں آج ایوان کے اندر جو ہوا. دیکھیں میں بالکل ایک یقین سے سمجھتی ہوں. ابھی میں پڑھ رہی تھی سوشل میڈیا, کسی نے لکھا تھا کہ آج اعتماد کا ووٹ بالکل اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک چور چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا رنگے ہاتھوں, تو لوگوں نے اس کے چہرے پر سیاہی مل کر اس کو گدھے پہ بٹھایا اور پورے گاؤں کا چکر لگوایا. تو وہ جب سر جھکا کر اپنے گھر واپس آیا تو اپنی اہلیہ سے کہتا ہے کہ آج لوگوں نے مجھے گدھے سے گرانے کی بڑی کوشش کی لیکن مجھے اللہ نے بچا لیا. مگر یہاں تو اللہ نے نہیں بچایا, جنہوں نے بچایا ہے انہوں نے بچایا ہے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جنہوں نے بچایا ہے ان کے چہرے بھی عوام دیکھے گی. مجھے خوشی ہے کہ جنہوں نے بچایا ہے وہ کھل کر عوام کے سامنے آئے ہیں. انہوں نے اپنے ادارے سے جو لیز آف لائف لے رکھی تھی اس کا جواب بھی ان کو آج اپنے ادارے کو دینا پڑے گا کہ انہوں نے کیوں ایک ووٹ چور, آٹا چور, چینی چور کو بچایا عوام کے غیظ و غضب سے. اور آپ اگر اپنے جو نمائندے ہیں, میری نظر میں اس جو فیصلہ تھا وہ اس دن ہو گیا تھا جب یوسف رضا گیلانی صاحب فتح یاب ہوئے تھے, اور اس فیصلے کو آپ دھونس سے, دھاندلی سے, پریشر سے بدلنے کی لاکھ کوشش کریں, وہ فیصلہ اب بدلنے والا نہیں ہے کیونکہ وہ فیصلہ پاکستان کے گلی کوچوں میں چاروں صوبوں میں الحمدللہ ہو چکا ہے. وہ فیصلہ آج جو آپ نے ووٹ لیا ہے آج اعتماد کا, وہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, وہ کوئی ایونٹ نہیں ہے, کیونکہ وہ آپ نے اپنے اراکین کے سر پہ بندوق رکھ کے گن پوائنٹ پہ لیا ہے. اور گن پوائنٹ پہ یہ کہہ کر کہ مجھے ووٹ دو ورنہ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں, اس ووٹ کی کیا حیثیت ہے؟ کوئی حیثیت ہے اس ووٹ کی؟ اور آپ سب معزز اراکین اسمبلی ہیں, آپ خود یہ سمجھتے ہیں کہ کتنی ذلت کی بات ہے یہ اپنے اراکین کے لیے بھی اور خود ان کے لیے بھی کہ جن کو یہ 2-3 دن سے گلے پھاڑ پھاڑ کے کہہ رہے ہیں ہمارے اراکین بک گئے, ہمارے اراکین بھاگ گئے, ہمارے اراکین نے پیسے لے لیے. تو جن کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بک گئے, بکاؤں ہیں, پیسے لے لیے, آج آپ نے انہی سے اعتماد کا ووٹ لیا. شرم آنی چاہیے آپ کو. اور ان 16 ووٹس کو جو آپ نے گن پوائنٹ پہ لیے ہیں, جس کے لیے پورے اسلام آباد پر کل ڈسکا کی طرح دھند چھا گئی اچانک, اور آپ لوگ تو وہاں رہائش پذیر ہیں, آپ میں سے میجورٹی وہیں رہتی ہے, تو جو پارلیمنٹ لاجز کو جس طرح کل بنکر بنا دیا گیا, جس طرح ہر آنے جانے والے راستے پہ پہرے بٹھا دیے گئے, جس طرح ان 16 اراکین کے ساتھ اپنا ایک ایک رکن ان کے ساتھ تعینات کر دیا گیا, جو ان کے ساتھ ان کے فلیٹس میں, ان کے اپارٹمنٹس میں بھی بیٹھے تھے, اور بار بار باہر چودھری سرور صاحب کے ساتھ اور بھی جو لوگ تھے وہ کھٹکا کھٹکا کے دروازے پوچھ رہے تھے اندر ہی ہونا, کہیں گئے تو نہیں. اور ان کے فونز بھی آف تھے. ڈسکا میں جب دھند پڑی تھی تو 20 پریزائڈنگ آفیسرز جب غائب ہوئے ان کے فون بھی آف ہو گئے. کل اچانک اراکین اسمبلی کے بھی فونز آف ہو گئے, وہ ان اویلیبل ہو گئے, وہ راتوں رات شمالی علاقہ جات کی سیر پہ چلے گئے. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو آپ کو عارضی چند دن کی مہلت ملی ہے, اس مانگے تانگے کے رزق سے موت اچھی. تھوڑا سا کوئی عزت والا شخص ہوتا وہ آج کہتا کہ میرے بڑوں نے بھی مجھے بچانے کی پوری کوشش کی لیکن عوام نے فیصلہ کر دیا. تو میں بچانے والوں سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ایک ہارے ہوئے شخص کو جس کے خلاف چاروں صوبوں کے عوام نے فیصلہ دے دیا, ہر صوبے سے فیصلے پر فیصلہ آ رہا ہے, عوامی عدالت میں جس کو شرمناک شکست ہو رہی ہے, اس کو بچانے کی کوشش میں آپ اپنی اور اپنے ادارے کی جو عزت ہے اس پر حرف نہ آنے دیں. بہتر ہے کہ جو چیز اب ختم ہو گئی اس کو جانے دیں اور عوام کا فیصلہ مانیں, اور اگر آپ نہیں مانیں گے تو آپ
کو مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، جو کہ ظاہر ہے ہم نہیں چاہتے. اور آج تمہاری اتنی جرت، تمہاری اتنی ہمت، ایک ووٹ چور، آٹا چور، بجلی چور، گیس چور، چینی چور، اور پاکستان کا پہلا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے پہلا سرٹیفائیڈ ووٹ چور عمران خان، اس کی اتنی ہمت کہ دوسروں کو آج چور کہتا ہے. تمہاری چوری کی داستانیں جب کھلیں گی، جب میڈیا کچھ آزاد ہو گیا ہے، جب اپنی غلامی کی یا دباؤ کی یا خوف کی زنجیریں توڑے گا، جو کہ توڑنا شروع ہو گئے ہیں، اور جب یہ دھند چھٹے گی تو تمہاری چوری کی جو داستانیں عوام کے سامنے آئیں گی، تمہاری اے ٹی ایمز کی جو داستانیں عوام کے سامنے آئیں گی، میں یقین سے کہتی ہوں کہ 73 سال میں اتنا بڑا چور پاکستان نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا. تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ اپوزیشن جماعتوں نے جو سٹانس لیا، خصوصاً پی ڈی ایم نے جو سٹانس لیا، جو محمد نواز شریف صاحب نے سٹانس لیا، جو بہادری اور شجاعت دکھائی انہوں نے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ عوام کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو چکا ہے. اور بڑی اچھی بات ہے کہ عوام کے اندر ایک اویئرنیس آ گئی ہے، جس میں اب آپ لوگوں کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے. آپ جب اس قسم کی کوئی حرکت کریں گے تو آپ اپنے تابوت میں ایک اور کیل ٹھونکیں گے، کیونکہ کوئی بات اب چھپی نہیں رہے گی. کل کیا ہوا، کہاں سے فون آئے گئے، کہاں سے دباؤ آیا، اچانک کس طرح سے ایجنسیز ایکٹیویٹ ہو گئیں، اور انہوں نے جو حرکات اور سکنات ہیں، آنے والے چند دنوں میں ہر چیز عوام کے سامنے کھل کے آ جائے گی. اب وہ دور گیا پاکستانیوں جب آپ ظلم بھی کرتے تھے، زیادتی بھی کرتے تھے، دھونس اور دھاندلی بھی چلاتے تھے، اور دیوار کے پیچھے چھپ بھی جاتے تھے. اب ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ. تو میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو آج ہوا وہ ایگزیکٹلی اس کا ریپیٹ تھا جب آپ نے دیکھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں غنڈہ گردی کا جو کلچر انٹروڈیوس ہوا، ٹرمپ جب ہارا اور جاتے جاتے اس نے جس طرح ملک پر حملہ کیا، آج آپ نے دیکھا وہ اس کا ریپیٹ تھا. یہ جو پاکستانی ٹرمپ ہے، یہ بھی اب جب جا رہا ہے تو اس نے بھی آج اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کی ہے. لیکن میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو چند دن تم کو مہلت کے طور پہ مل گئے ہیں، اچھے سے پیکنگ کرنا، پرائم منسٹر ہاؤس میں کوئی چیز چھوڑ کے مت جانا. ہمیں کہتے تھے کہ بلاول اور مریم ابو بچاؤ مہم چلا رہے ہیں. ابو بچاؤ مہم تو بڑی، ان کو بچانے کی ضرورت نہیں ہے، ماشاءاللہ وہ خود اپنے اون رائٹ میں ابو جو ہیں ان کو ان کے مقابلے کے لیے دن رات ایک کرنی پڑی ہے. لیکن بیٹا بچاؤ، اولاد بچاؤ مہم پاکستان نے آج دیکھی. لیکن بڑی عجیب سی بات ہے، آپ دیکھیں کہ اقتدار کیا چیز ہے. آج اقتدار اپنے ہاتھوں سے جاتا ہوا محسوس ہوا. ایک سیٹ کی مار ہے یہ. یوسف رضا گیلانی صاحب ایک سیٹ کیا جیتے، ان کے دماغی توازن ہل کے رہ گئے، پاگل پن کا شکار ہو گئے. تو مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو خود آج قوم کے سامنے ایکسپوز کیا. آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی ان کا جانا ٹھہر گیا، صبح گئے یا شام گئے، جانا تو ٹھہر گیا انشاءاللہ تعالی. کیونکہ عوام جب ان کا محاسبہ اور محاصرہ کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے، تو میں اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ سیاسی موت حکومت کی واقعہ ہو چکی ہے. اب تجہیز و تکفین باقی ہے، جس کو پی ڈی ایم اور پاکستان کے عوام مل کر اچھے طریقے سے کریں گے، تاکہ یہ جو لاش ہے یہ اب قبر سے باہر بھی نکالنے کے قابل نہ رہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. مریم نواز اس وقت میڈیا سے بات کر رہی تھی. ان کا کہنا تھا کہ
धुंध छिटेगी और तो तुम्हारी दास्तानें सामने आएंगी। इमरान खान इलेक्शन कमीशन से पहला सनद याफ्ता वोट चोर है। अवामी अदालत में शिकस्त हुई, अवाम का फैसला माने। नून लीग के वोटर्स सपोर्टर्स ने जूते पहन रखे हैं और कई ने हील भी पहन रखी है। उनका कि आपकी ये सिक्योरिटी भी जल्द ले ली जाएगी। नून लीग के वोटर्स और सपोर्टर्स ने भी जूते पहन रखे हैं। मरियम नवाज का ये भी कहना था कि आप सिक्योरिटी हसार के बगैर निकले। 22 करोड़ अवाम जूता लिए खड़े हैं। पाकिस्तान की तमाम अपोजिशन जमातों को इकट्ठा किया, एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा किया, वहाँ से पीडीएम की बुनियाद रखी और आज जिस दिलेरी के साथ अपोजिशन की जमातों के साथ मिलकर पीडीएम को आगे लेके जा रहे हैं और जिस तरीके के साथ तमाम पीडीएम की जमातों के साथ कंसेंसस करके इस हुकूमत का मुकाबला कर रहे हैं और आज हमारे इस प्रोग्राम के मेज़बान भी है, मैं अपने पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आए और मेरे ख्यालात का इज़हार करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेंबरान नेशनल असम्बली, सेनेट, हमारे मुख्तलिफ जमातों का पार्लियामेंट्री क़ियादत, मरियम शरीफ साहिबा, हम आप सबको शुक्रगुजार हैं कि आज हम यहाँ जमा हो सके पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जीत मनाने के लिए। वो कहते हैं कि सियासत जो है, पॉलिटिक्स इज़ द आर्ट ऑफ द पॉसिबल। अगर मैं समझता हूँ कि इस एक सेनेट के इलेक्शन से, इस एक सीट से पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने ये साबित कर दिया है कि पॉलिटिक्स इज आल्सो द आर्ट ऑफ मेकिंग द इम्पॉसिबल पॉसिबल। और आपने जो 3 साल से इस मुल्क में ये सिलेक्टेड और कटपुतली हाइब्रिड निज़ाम चल रहा था, जो कि एक टेफ्लॉन सियासी गैर सियासी जिस तरीके से सपोर्ट हासिल था, और वो हर जो आपका हथियार है, तरीक़ेकार है ऑपोजिशन का करने का, ऐसे लग रहा था कि आपको ऑपोजिशन करने का मौका नहीं मिलेगा। हर दरवाजे बंद होते जा रहे थे, मीडिया पे पाबंदियां, अदालतें पे मजबूरियां, और जिस तरीके से सियासी इंतकाम का एक नया प्रेसिडेंट डाला गया, ना सिर्फ सियासी जमातों के क़ियादत पे, उन जमातों के मेंबरान असम्बली पे, मगर उन जमातों के मेंबरान असम्बली के ख़ानदान पे, उन जमातों के मेंबरान असम्बली के घर के औरतों पे भी इस फैशिस्ट रजीम ने हर प्रेसिडेंट तोड़ा था। एक इम्प्रेशन डाला था कि हम यहाँ हैं, हम सेम पेज पे हैं, और हम यहाँ 1 साल के लिए नहीं, 5 साल के लिए नहीं, 10 साल के लिए भी नहीं, हम तो ऐसे ही रहेंगे। और आप जो जमहूरियत का ख्वाब देख रहे हो, जो पार्लिमानी जमहूरियत का सफर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी ने एक ख्वाब को हकीकत में तब्दील कर दिया, जो पाकिस्तान की तारीख आपने बनाया था, जब पाकिस्तान में पहली बार एक सिविलियन हुकूमत ने ना सिर्फ अपना हुकूमत मुकम्मल कर लिया, मगर एक पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ पावर हुआ। और हमने जो ये नया सफर शुरू किया था, ऐसे लग रहा था कि अब हमारा ये सफर जो है, ये ट्रांजिशन जो है,
was no longer a transition towards democracy. It was a transition a transition away from democracy and towards authoritarianism. And Pakistan Democratic Movement ka ye siyasi card khel ke, we have exposed how fragile this government is. We have exposed how fragile the puppet is. We have exposed how fragile this fascist is. And agar kisi ko shak hai कि कौन कल जीत गया कौन हार चुका है, तो आज वो टेलीविजन स्क्रीन्स पे जो देख रहे हैं उनके सामने दो पिक्चर्स आ रही हैं. They are seeing unity on one side, harmony and democracy and working together on one side across the political spectrum. They are seeing us celebrate a democratic victory, a victory in the National Assembly, a victory in the election for the House of the Federation. And on the other side of the screen, there's a grumpy old man. A grumpy old man who sees the end is in sight. The end is in sight, the end is fast approaching. He is losing his senses. His frustration is visible to all. He can only communicate in anger. ये आपका एक सेनेट का सीट ने इस पूरा निजाम को बेनकाब कर दिया है, इन सारे कठपुतलियों को बेनकाब कर दिया है. आपने एक सेनेट का इलेक्शन लड़के मिल के नेशनल असेंबली के जो वजीर आजम का वोट भी लेते हैं, वहां से इलेक्शन जीत के ये दिखा दिया है कि वजीर आजम इमरान खान has lost the majority in the National Assembly of Pakistan. He does not enjoy the support of his own members in the National Assembly. आपने ये साबित कर दिया है. हमने समझा था कि हमें अब एक कैंपेन पे निकलना पड़ेगा, अवाम के सामने साबित करने के लिए, मीडिया में एक बयानिया खड़ा करने के लिए कि हमने नो कॉन्फिडेंस कर दिया, हमने दिखा दिया कि इमरान खान has lost the confidence of his National Assembly. आपको वो भी नहीं करना पड़ा. अब तो सदर पाकिस्तान ने भी मान लिया है. सदर पाकिस्तान ने खुद मान लिया है कि इमरान खान ने पार्लिमानी मेजॉरिटी खो बैठा है. साबित कर लो. अब उसने क्या साबित कर लिया? आप अपना पार्टी का जुलूस पार्लिमान के अंदर बुला के ये नहीं साबित करते हो कि आपके पास पार्लिमानी मेजॉरिटी है. जैसे कल हमें पता था कि आपके पास ना पार्लिमान में सपोर्ट है, ना अवाम में सपोर्ट है. हमें आज भी पता है कि ना पार्लिमान में आपका सपोर्ट है, ना अवाम में आपके सपोर्ट है. और अब जैसे हमने पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहा कि अब इस किस्म के फैसले वजीर आजम इमरान खान नहीं लेगा. अब ये फैसले कि कब अदम एतमाद होगा, कहां और किसके खिलाफ अदम एतमाद होगा, ये फैसले पार्लियामेंट करेंगे. हम मिल बैठ के फैसला और स्ट्रैटेजी आपके सामने लेकर आएंगे और हम आपको बताएंगे खान साहब कि आप कब तक इस कुर्सी पे बैठे हो, आपका स्पीकर कब तक उस कुर्सी पर बैठा है, आपके कठपुतली वजीर आले कब तक अपनी कुर्सी संभाल रहे हैं. मैं जानता हूं कि जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट इसी यूनिटी के साथ मिलके मेहनत करेंगे, इस किस्म के सियासी फैसले लेंगे
और सियासी स्ट्रैटेजी के साथ मिल बैठ के जब मौलाना फजल रहमान, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और सदर आसिफ जरदारी प्लान बनाते हैं तो ये कठपुतली तो फारे की होती हैं, उनका तो मुकाबला नहीं कर सकती हैं। हमने एक शॉर्ट टाइम में अपने जमहूरी फैसले लेके, बिकॉज इतना मायूसी था इस निजाम के खिलाफ, इतना मायूसी था इस सिस्टम के खिलाफ कि जमहूरी जमातें भी इस प्रोसेस से अलग होना चाहते थे। और मैं ब्लेम किसी को इसलिए नहीं करता हूं कि हम सब एक्सपीरियंस करते हैं कि नेशनल असेंबली में जिस तरीके से the highest forum of Pakistan is degraded and debased on a daily basis, वो हम सब के सामने होता है। हम समझते हैं कि जितने भी कम स्पेस होगा, मानते भी है कि बहुत ही कम स्पेस है, लेकिन इस नालायक, नाअहल कठपुतली को एक्सपोज करने के लिए इतना भी स्पेस काफी है। और जब आपने मिलके फैसला किया कि आप बाय इलेक्शंस लड़ेंगे, बॉयकॉट नहीं करेंगे, इनका मुकाबला 4 सूबे में करेंगे, तो फिर आपने उनको एक्सपोज कर दिया कि हर सूबा पीडीएम के पास साथ है, हर सूबा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के साथ है, इमरान खान और इस कठपुतली हुकूमत के साथ नहीं है। जब आपने ये फैसला कर लिया कि हम मिलके हर सूबा में इलेक्शंस भी मिलके लड़ेंगे, आपने अब साबित कर लिया है कि पार्लियामान इनके साथ नहीं है, अवाम ने भी उनको रिजेक्ट कर लिया है, और अब नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान ने भी उनको रिजेक्ट किया है। और हम जरूर मज़ाहमत करते हैं, हम कंडेम करते हैं कि इस परेशानी में जो खान साहब की हुकूमत, फैशिस्ट हुकूमत रवैया अपना रहा है, ये पूरा निजाम के लिए एक खतरा है। जो आज पार्लियामानी असेंबली में, पार्लियामान के लॉजेस में मेंबरान पार्लियामान के साथ हुआ था, खास तौर पे हमारे जो खातून मेंबरान पार्लियामान हैं, ये मैं जितना भी सख्ती से इसका मज़ामत करता हूं वो कम है। और हमें सब सियासतदान होते हुए ये समझना चाहिए कि हम इस सिलसिला को, इस प्रेसिडेंट को, इसमें हम ज्यादा हवा और आग अपने तरफ से नहीं डाल सकते हैं। जो वो है सो तो वो है। हम सब जानते हैं कि ये ना जमहूरी पसंद है, ना सियासतदान है, ये ना पाकिस्तान का जो हमारा सकाफत है, जो हमारा रवायत है, जो हमारा कल्चर है, इनमें तो है नहीं है। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के कारकुन, सदर जरदारी के कारकुन, मौलाना फजल रहमान के कारकुन कभी भी इस किस्म का रवायत नहीं अपनाता। और मैं अपना दिल पे हाथ लगा के कह सकता हूं कि हमारे मुखालिफ अगर किसी भी सूबा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुखालिफ खातून हो, वो जितना बुरा अल्फाज इस्तेमाल करे, वो जो भी करे, मेरा कोई भी कारकुन उनके हाथ नहीं उठाते। और जो आज हुआ है, हम सबको पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट से जॉइंट मजम्मत होना चाहिए। एंड आई एम शॉक्ड दैट द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, who claims that he is the leader of the house, who claims that he is the leader of the nation, he claims that he commands, आपका जिम्मेदारी होता है जब आप लीडर ऑफ द हाउस हो तो फिर लीडर उस पूरा हाउस के हो जिसमें हम भी मेंबर्स हैं और वो भी मेंबर्स हैं। और कि खान साहब ने इस हमला का ना मजम्मत किया, ना जिक्र किया, it just goes to show कि इमरान खान का वही मेंटालिटी है जो इन थग्स के थे आज पार्लियामान के लॉजेस में। ये इस किस्म के जो मिस्टेक्स है, जब आप जानते हो कि आप हार रहे हो, जब आप जानते हो कि आपकी हुकूमत जा रहा है, तो फिर इस किस्म के गैर सियासी फैसले
लिए जाते हैं। खान साहब का जो तरीक़ेकार है, वो इल्जाम लगाना, गाली देना, बुजुर्गों को गाली देना, ये तो उसका रवायत है। लेकिन आप जितना गाली निकाले, जितने फ्रस्ट्रेशन निकाले, जैसे मरियम औरंगजेब साहिबा ने कहा, रोओ पिटो, यूसुफ रजा गिलानी साहब सेनेट का इलेक्शन जीत चुका। आप तो काबिल ही नहीं हो, ये कठपुतली काबिल ही नहीं है कि वो सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब का नाम भी ले नेशनल असेंबली में। इसको तो पता ही नहीं है कि मतलब क्या है उस ओहदा संभालने का। वजीर आजम इमरान खान साहब, आपको तो सीखने चाहिए था गिलानी साहब से। गिलानी साहब तो वजीर आजम साहब कोई 10 साल पहले, लेकिन उस 10 साल की काम की वजह से, इज्जत की वजह से, वजीर आजम का ओहदा जिस तरीके से उसने संभाला था, उसकी वजह से आज भी इस हाउस में हमारा मेजॉरिटी है। अगर आप ये बातें सीखते, पिछले 1-2 साल में आप यूसुफ रजा गिलानी साहब का जो सियासत है, जो शराफत है, जिस तरीके से वो सबको इज्जत देता है, अगर आप वो काम कर सकते अपने ही मेंबर्स के साथ, तो आज आप इस पोजीशन में नहीं होते। पर आप ये नहीं कर सकते हो। सदर जरदारी का नाम लेना, सदर जरदारी का नाम लेना इस कठपुतली का, जब उसको समझ ही नहीं है, पार्लियामान में खड़ा होकर पता नहीं क्या क्या गालियां निकाल सकते हैं। लेकिन जब तक खान साहब खुद 12.5 years, और अगर हम इंक्लूड करते हैं ये महीने जो खान साहब ने सदर जरदारी साहब को इधर पिंडी में मेहमान रखा था, 13 years अगर खान साहब कर सकते तो करके दिखाए कि 13 years आप पाकिस्तान की जेल में गुजारे और आपके खिलाफ आज तक कोई कन्विक्शन ना हो, बल्कि जो 99 केसेस इस मुल्क के एस्टैब्लिशमेंट ने उस सदर जरदारी साहब के खिलाफ शुरू किए थे, हर वो केस इन्हीं अदालतों ने माने हैं। इन्हीं अदालतों ने माने हैं कि सदर जरदारी साहब को बाइज्जत बरी किया है। आपके जो जुराइम है, आपके जो जुर्म है, जो आपने किया है, ये पिछले सिर्फ 3 सालों में, उसमें आप बाइज्जत बरी नहीं हो सकते। सदर जरदारी साहब ने तो हर सूबा को हुकूक दिया। ये 18वीं तरमीम क्या है? ये 18वीं तरमीम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 30 साल का जिद्दोजहद, शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का 1973 का आईन को बहाल करना किसी कठपुतली ने नहीं, सदर जरदारी साहब ने करके दिखाया। और आज जिस हक से, जिस वसाइल से आप पख्तूनख्वा के अवाम को महरूम रख रहे हैं, आप सिंध, बलोचिस्तान और हाँ बिल्कुल पंजाब को भी महरूम रख रहे हो, वो हक, वो वसाइल उनका हक इसलिए है कि सदर जरदारी ने 18वीं तरमीम पास करवाया था, हमारा इत्तेहादियों ने मिलकर पास करवाया था। हम तो ना सिर्फ नस्लों से सियासत कर रहे हैं, और शहीद बीबी का और भुट्टो शहीद का आप सबको इल्म है, मगर सदर जरदारी ऑब्वियसली हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरान अपना ही सियासी कुर्बानी और अचीवमेंट्स तो हैं ही सही, लेकिन उस तरफ से भी मेरा खानदान अपना वालदा की तरफ से नस्लों से सियासत में है, और अपना वालिद की तरफ से भी नस्लों के सियासत से है। और हमारा जो ANP के दोस्त है, अवामी नेशनल पार्टी के दोस्त है, मेरा दादा हाकिम अली जरदारी साहब उस जमात की बुनियादी मेंबर था, सिंध का सदर था। हम सियासत अपने अवाम के लिए करते हैं, हम सियासत इस मुल्क के गरीब के लिए करते हैं, अपने उसूलों के लिए, अपने रवायात के लिए, अपने कल्चर के लिए, अपने कौमों के लिए, हुकूक दिलवाने के लिए, हुकूक हासिल करने के लिए। हम चोर दरवाजों से
जैसे आप इस कुर्सी पे बैठे हैं, मैं फख्र से कह सकता हूं कि हम कभी भी चोर दरवाजों से उस कुर्सी पे ना बैठे हैं और ना बैठेंगे। हमने सिर्फ एक सेनेट की सीट लड़के हमने पहली बार इस इमरान कठपुतली को शिकस्त दिलवाया था। हमने उस हर आदमी का, हर पाकिस्तानी शहरी का जिसने इस कठपुतली, इस नालायक वजीर आजम की वजह से पिछले 3 सालों में तकलीफ सहा है, जो मुआशी दहशतगर्दी हमारे अवाम के साथ किया गया है, जो मुआशी कत्ल हमारा मजदूर, हमारा किसान, हमारा ताजिर, सब हर किसी के साथ हो रहा है, उसका हिसाब हमने एक जीत के थ्रू लिया है। हर पाकिस्तानी उस दिन इसलिए खुशी मना रहा था, ना सिर्फ कि ये जमहूरियत की जीत है, ना सिर्फ कि हमने सेनेट का एक सीट निकाला है, मगर इसलिए भी कि वो 2 शख्स, एक इमरान खान और उनका उम्मीदवार, जिनकी वजह से ये मोहराशी बहरान चल रहा है, उनको भी आपने शिकस्त दिलवाया है। और मैं उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला अगर हम इसी तरीके से सब मिलके मेहनत करते हैं, एक होके पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट आगे बढ़ते हैं, हम सियासी लड़ाई का सियासी हल भी ढूंढने की कोशिश करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला कामयाबी हमारा होगा। और ये कामयाबी ना सिर्फ मौलाना फजल रहमान का, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का, सदर आसिफ जरदारी का, या मैंगल साहब का, या मालिक साहब का, या अचकसाई साहब का, ये कामयाबी इंशाअल्लाह ताला हर पाकिस्तानी का कामयाबी होगा जो एक जमहूरी पाकिस्तान का ख्वाब देखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज आप, आई रियली वांट कि हम खाना खाना शुरू कर दें, बहुत ही देर से हमारे मेंबरान नेशनल असेंबली इंतजार कर रही हैं। शुक्रिया जी। पीडीएम के रहनुमा मीडिया से बात कर रहे थे। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। 24 घंटे